रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी कौम में बेहयाई बढ़ेगी, सूदखोरी बढ़ेगी, कत्ल गारतगरी बढ़ेगी, जो हमारे आज के माशरे में जराइम जो पनप रहे हैं, जिनका रेशो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, जब तक कि हम मिन हाइसिल कौम इन तमाम खराफात और जराइम से अपने आप को वापस न लौटाए, रुजू न करें, तब तक शायद कि हम इस चीज़ की उम्मीद न रख सकते हैं कि खाली हमारी दुआएं हमारी हालात बदल सकते हैं, खाली हमारी नमाज़ें हमारी हालात बदल सकते हैं। इसके लिए हमें इन चीज़ों से वापस लौटना होगा। कि आप देख रहे होंगे कश्मीर में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी ऐसा ही मसला हुआ था कि कहत साली हुई, बारिश नहीं बरस रही थी, तो मूसा अलैहिस्सलाम अपने 70 उम्मतियों को लेके खुले मैदान में चले गए अल्लाह से मांगने के लिए। तो अल्लाह ने वही नाजिल की कि मूसा अलैहिस्सलाम, आपके इस अजीम और बड़े मजमू में एक ऐसा गुनाहगार है जिसने 40 साल मेरी नाफरमानी की है, जब तक कि आपको उस मजमे से नहीं निकालोगे तब तक मेरी रहमत बरजोश नहीं आ सकती है और बारिश का एक कतरा भी नहीं गिर सकता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने निदा दी अपने इस मजमे में, वो बंदा इस मजमे से चला जाए, लेकिन वो बंदा जिसने 40 साल नाफरमानी की थी वो दाएँ बाएँ देख रहा था। जब उसने देखा कि कोई नहीं उठ रहा है, उसे लगा कि ये मैं ही हूँ, तो फिर उसने दिल ही दिल में तौबा किया कि ऐ मौला, आज अगर आपने मुझे ज़लील होने से बचा दिया, रुस्वा होने से बचा दिया, मैं उम्र भर के लिए तौबा ताइब होता हूँ। तो इस तरीके से जब इसने दिल से तौबा किया तो इसी वक्त अल्लाह ताला की रहमत बरजोश आई और बारिश ने बरसना शुरू किया। नाज़रीन, जैसा कि आप तमाम लोग इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि कश्मीर में सर्दी के मौसम में गर्मी देखने को मिल रही है और इस हवाले से मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं और साथ ही साथ आपको ये भी बताते चले लोग काफ़ी ज़्यादा तशवीश में हैं। पानी की सतह जो है नहरों की वो भी कम हो चुकी है, जिससे ज़राअत के शोबे को भी काफ़ी नुकसान हो सकता है आने वाले वक्त में। और इसी सिलसिले में आपको बताते चले कि अंजुमन औकाफ की जानिब से तारीख़ी जामे मस्जिद में नमाज इस्तिस्का भी अदा की गई जुमे के दिन। उसके बाद मुसलसल नमाज इस्तिस्का अदा की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद बारिश देखने को नहीं मिल रही। इसी सिलसिले में हमारे साथ आज मौजूद है मोहम्मद तजम्मुल कादरी साहब, जो कि एक इस्लामी स्कॉलर हैं। इनसे बातचीत करेंगे और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्या मामलात हैं, क्या वजूहात है, क्यों बारिश नहीं हो रही और क्या सलातुल इस्तिस्का जो पढ़ाई गई उसका कोई अभी तक नतीजा जो है वो बरामद नहीं हुआ, इसके पीछे क्या वजूहात हैं। तजम्मुल साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है न्यूज़ इनसाइडर में। शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। हालात सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है कश्मीर के अंदर, क्या वजूहात हैं और क्या मामलात ऐसे हैं। नमाज इस्तिस्का भी पढ़ी गई, कहते हैं पहले जब पढ़ी जाती थी 2 रकत की ये नमाज तो फ़ौरन ही बारिश होती थी, अगले दिन ही बारिश होती, जबकि आज 5वां दिन है लेकिन कोई बारिश नहीं हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूँकि जहाँ तक एक्सपर्ट्स का ताल्लुक़ है, एक्सपर्ट्स भी अपनी अपनी महारत के हवाले से इसके वजूहात बयान कर रहे हैं कि क्या वजूहात है कि कहत साली हो रही है, बारिश नहीं गिर रही है, बर्फ़ नहीं गिर रही है। जहाँ तक उनका ताल्लुक़ है वो ग्लोबल वार्मिंग की बात करते हैं और जो जंगलात का बेदरीक कटाव है उसकी बात कर रहे हैं और दीगर जो वजूहात है उसका वो बयान कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहले हमारे लिए मुक़द्दम है कुरान और हमारे लिए मुक़द्दम है हदीस रसूल रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, ज़हरल फ़साद फ़िल बर्रि वल बहर बिमा कसबत अयदिन नास। जो आपको फ़साद, खुश्की और तरी में नज़र आता है, इसका बुनियादी वजह यह है जो लोगों ने अपने हाथों से कमाया है। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमा है, लियुज़ीक़हुम बाज़ल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। इसलिए हम इन्हें इस तरीके के आजमाइश में डाल देते हैं शायद कि ये वापस लौट आएंगे, ये मेरे अज़ाब का मज़ा चख लेंगे और ये मेरी तरफ वापस रुजू करेंगे। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, सलातुल इस्तिस्का भी पढ़ी गई और दुआएं भी मांगी गई, लेकिन उसके बाद भी अल्लाह की रहमत अभी बरजोश नहीं आ रही है। जिसकी हमें उम्मीद थी उसकी हमें अमली शक्ल नज़र नहीं आती है। इस हवाले से अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में वाज़िया इरशाद फरमा रहा है कि तूबू या अय्युहल मोमिनून जमीअ लअल्लकुम तुफ्लिहून। आप इज्तिमाई तौर मेरे दरबार में तौबा ताइब हो जाओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी ऐसा ही मसला हुआ था कि कहत साली हुई, बारिश नहीं बरस रही थी, तो मूसा अलैहिस्सलाम अपने 70 उम्मतियों को लेके खुले मैदान में चले गए अल्लाह से मांगने के लिए। तो अल्लाह ने वही नाजिल की कि ऐ मूसा अलैहिस्सलाम,
آپ کے اس عظیم اور بڑے مجموعے میں ایک ایسا گناہگار ہے جس نے 40 سال میری نافرمانی کی ہے. جب تک کہ آپ کو اس مجمع سے نہیں نکالو گے تب تک میری رحمت برجوش نہیں آ سکتی ہے اور بارش کا ایک قطرہ بھی نہیں گر سکتا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے ندا دی اپنی اس مجمع میں وہ بندہ اس مجمع سے چلا جائے، لیکن وہ بندہ جس نے 40 سال نافرمانی کی تھی وہ دائیں بائیں دیکھ رہا تھا. جب اس نے دیکھا کہ کوئی نہیں اٹھ رہا ہے اسے لگا کہ یہ میں ہی ہوں، تو پھر اس نے دل ہی دل میں توبہ کیا کہ اے مولا، آج اگر آپ نے مجھے ذلیل ہونے سے بچا دیا، رسوا ہونے سے بچا دیا، میں عمر بھر کے لیے توبہ طائب ہوتا ہوں. تو اس طریقے سے جب اس نے دل سے توبہ کیا تو اسی وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت برجوش آئی اور بارش نے برسنا شروع کیا. تو اسی طریقے سے ہم نے صلاۃ الاستسقاء بھی پڑھی اور بہت سارے دعائیں بھی ہم نے مانگی، لیکن ابھی ہمیں اس کی کوئی امید نظر نہیں آتی ظاہراً. اس حوالے سے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی قوم میں بے حیائی بڑھے گی، سود خوری بڑھے گی، قتل و غارت گری بڑھے گی، جو ہمارے آج کے معاشرے میں جرائم جو پنپ رہے ہیں، جن کا ریشو دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، جب تک کہ ہم من حیث القوم ان تمام خرافات اور جرائم سے اپنے آپ کو واپس نہ لوٹائے، رجوع نہ کریں، تب تک شاید کہ ہم اس چیز کی امید نہ رکھ سکتے ہیں کہ خالی ہماری دعائیں ہماری حالات بدل سکتے ہیں، خالی ہماری نمازیں ہماری حالات بدل سکتے ہیں. اس کے لیے ہمیں ان چیزوں سے واپس لوٹنا ہوگا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کشمیر میں نیئر اباؤٹ 15 لاکھ لڑکے اور لڑکیاں جو اس وقت ڈرگ ایڈکٹ ہو رہی ہے، چاہے وہ شراب ہو، چاہے وہ چرس ہو، چاہے وہ دیگر نشیلی ادویات ہو، جس میں ہمیں وہ جوان اپنے لڑکے لڑکیاں بوڑھے بھی نظر آتے ہیں. اور عریانیت بڑھ رہی ہے، سود خوری بڑھ رہی ہے، گرہ بازاری گرم ہے، یہ ساری جرائم ہماری سماج میں پنپ رہے ہیں. جب تک کہ ہم ان چیزوں سے واپس نہ لوٹیں گے، رجوع نہ کریں گے، تب تک ہم ایسی امید نہیں رکھ سکتے ہیں کہ اللہ ہم پہ رحم فرمائے گا. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فی طغیانہم یعمہون، میں آپ کو ایک وقت معینہ کے لیے مدت کے لیے ڈیل دیتا ہوں، جب آپ یہ تمام حدود کراس کرتے ہو تو میرا جو قہر ہوتا ہے وہ برجوش آ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان بطش ربک لشدید، کہ میری جب گرفت ہوتی ہے وہ نہایت سخت ہوتی ہے، پھر اس سے کوئی بچانے والا نہیں ہوتا ہے. اس لیے میں کنکلیوڈ کرنا چاہتا ہوں اس نقطے سے کہ صلاۃ الاستسقاء بھی ہم نے پڑھی، دعائیں بھی مانگے اور بہت سارے اقدامات ہم نے اس حوالے سے اٹھائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ضرورت اس بات کی ہے ہم من حیث القوم اپنے آپ کو بدل ڈالیں. جوان بدلیں، بزرگ بدلیں، ملازم بدلیں، مزدور بدلیں، ہر کوئی جو معاشرے کا ایک فرد ہے وہ اپنے آپ کو بدلنے کی صحیح اور کوشش کریں، تاکہ جو ہمارے اوپر ایسی پریشانیاں ہیں، چاہے وہ لا علاج بیماریاں ہو، چاہے وہ پینڈیمک کووڈ-19 کا مسئلہ ہو، چاہے وہ 2014 کا سیلاب ہو، آئے روز جو زلزلے کے جھٹکے آتے ہیں یہ اسی لیے آتے ہیں شاید ہم بدل جائے. اس لیے مولوی صاحب یہ بھی بتائیے گا نا کہ رجوع کرنے کا طریقہ کار کیا ہے، اور یہ بھی بیان فرمائیے، کیونکہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں رجوع کرنے کی ضرورت ہے، توبہ استغفار کرنے کی ضرورت ہے. تو ہمارے نوجوانوں کے بارے میں بھی آپ نے فرمایا، ان کو بھی ایک پیغام دے دیجیے اور ساتھ ہی میں رجوع کرنے کا طریقہ بھی بتائیے، کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ واقعی میں راضی ہو جائے اور دل سے راضی ہو جائے. چونکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے توبوا الی اللہ جمیعا لعلکم تفلحون، آپ جمیعا من حیث القوم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیجئے، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا سکو گے. رجوع کرنے کا بہترین طریقہ سب سے پہلے یہی ہے کہ سابقہ گناہوں پہ اللہ سے معافی طلب کریں، اور اس کے بعد اپنے کردار، اپنے گفتار، اپنے قول، اپنے فعل، اپنے ایکشنز، اپنی پریکٹسز کو بدل ڈالنے کی صحیح کرے. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے سابقہ گناہوں کی معافی مانگے، اس کی تلافی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے بخشش کا سوال کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ خالی اس تک ہم نے محدود نہیں رکھنا ہے، پھر جا کے ہمیں اپنے پریکٹسز، اپنے قول اور اپنے فعل کو بدلنا ہوگا. جو ہم میں آج برائیاں جنم لے رہی ہے یا جن میں ہم آج ملوث نظر آتے ہیں، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لینا ہے اور نئے سرے سے ہمیں اسی ٹریک میں چلنا ہے، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Indeed there is an excellent pattern, the life of beloved Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم. اس رنگ میں ہمیں ڈلنا ہے جو رنگ ہمیں آقائے نعمت دریائے رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دکھایا، چاہے وہ تاجر ہو، ملازم ہو، مزدور ہو، شاگرد ہو، طالب علم ہو،
किसी भी शोबे से मुंसलिक हो, किसी भी स्टेटस का मालिक हो, उसको बदलना है, अपनी ज़िंदगी को उसी रंग में डालना है जो रंग हमें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया। तभी जाके हम ये उम्मीद रख सकते हैं कि हमारे हाल और हमारे कौम पे भी अल्लाह ताला की रहमत की बरसात होगी इंशाअल्लाह। और जिन परेशानियों में आज हम फंसे हुए हैं, जिन तकालीफ में हम नज़र आ रहे हैं, पूरी उम्मत, पूरी इंसानियत आज ज़ुबो हाली की शिकार है। शायद हम इस चीज़ से बाहर आ सकें, हमें अल्लाह ताला की तरफ रुजू एक मज़बूत तरीके से करना होगा और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिखाए हुए नक्श कदम को अपने सीनों से लगाना होगा। अल्लाह ताला भी हम पे राज़ी होगा और मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हम पे राज़ी होगा। क्योंकि मैं आखिरी बात यही कहना चाहता हूँ इस हवाले से आपके इस सवाल के जवाब में कि हमने अल्लाह ताला को नाराज़ किया, हमने रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज़ किया। नाउ इट इज़ अ नीड ऑफ द आवर कि वी शुड अचीव द pleasure of Almighty Allah and pleasure of beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We need to please Almighty Allah. हमें अल्लाह ताला को मनाने की ज़रूरत है। हम मनाएं अपने दुआओं से, अपने सजदों से, अपनी नमाज़ों से, ज़िक्र से, अज़कार से, दरूद से, औराद से, और इसके साथ साथ अपने आमाल भी उसी तरीके पे चलाएं जिस तरीके से हमें दीन ने बता दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, ये हमारे साथ मौजूद थे, बड़ी इस्लामी स्कॉलर हैं, कश्मीर के माया नाज सैयद तजम्मुल कादरी साहब, जो कि बयान फरमा रहे थे। इन्होंने एक अहम बात कही है कि अल्लाह ताला की तरफ रुजू करने की ज़रूरत है, अपने गुनाहों की माफ़ी तलाफ़ी करने की ज़रूरत है, तभी जाके अल्लाह ताला जो है वो इन गुनाहों की माफ़ी देंगे, बख्श देंगे और उसके बाद जो है अपनी रहमतें हम पर नाजिल करेंगे। आप देख रहे हैं न्यूज़ इनसाइडर 24/7। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने